बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा मौजू है धोखा या मिलावट और मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ुनैरा अंबर। दीन इस्लाम दीन फितरत है और दुनिया का सबसे ज्यादा पाकीज़ा तरीन दीन है। देखिए, दीन फितरत क्या है? कोई भी शख्स नहीं चाहता कि उसके साथ धोखा हो। ये मैं भी नहीं चाहती कि मेरे साथ धोखा हो। तो जो चीज मैं नहीं चाहती तो वो कोई और कैसे चाह सकता है, और मैं किसी और के लिए कैसे सोच सकती हूँ। इसीलिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमारे दीन की बुनियाद बयान फरमाई वो है दियानतदारी। यानी इसका ऑपोजिट वर्ड है ना धोखे का। किसी को चीट करना, किसी को डिसीव करना, किसी के साथ धोखाधड़ी करना, तो इसका मतलब है कि ऑनेस्ट रहें। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सबसे पहली सिफात लोगों की जुबान पर आई और गैर मुस्लिमों की जुबान पर आई वो थी सादिक और अमीन। यानी वो शख्स जो हमेशा सच बोलता है और धोखा नहीं देता। इसीलिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जो धोखा देता है उसका हमसे कोई ताल्लुक नहीं। अल्लाह अकबर। यानी वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात, आपकी उम्मत का हिस्सा नहीं है जो धोखाबाजी करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन हमें अता फरमाया, जो अपनी तालीमात से हमारे सामने वाज़े फरमाया, जो अपनी सीरत तैयबा से हमारे सामने साबित फरमाया, कुरान पाक के जो अहकामात हैं, एक मुसलमान का इस बात पर वाज़े ईमान होना चाहिए कि ये तमाम अहकामात फितरत इंसानी के मुताबिक हैं। और फितरत का तकाजा यही है ना कि आप किसी को धोखा ना दें और ना धोखा खाएं। तो एक शख्स जब चाहता है कि वो कारोबार में जब धोखा देता है तो बेसिकली उसका मकसद क्या होता है कि उसका पैसा या प्रॉफिट रेशो, उसका मार्जिन बढ़ जाएगा, वो ज्यादा दौलतमंद हो जाएगा, कम खर्च करके ज्यादा हासिल कर लेगा। तो जिस तरह से भी वो धोखा देता है, मिलावट करके देता है, झूठी चीजों के झूठे नाम लेकर देता है, क्वालिटी गिरा कर देता है, बताता कुछ है, शराइत कुछ और तय होती हैं, और जब चीज खरीदते हैं तो वो उसके बिल्कुल बरक्स होती है। अलगर्ज के जिस तरह से भी उसने बददियानती की, तो वो ये नहीं सोच रहा कि जब एक बच्चा दुनिया में आता है, हदीस रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इंसान अभी दुनिया में आया नहीं होता, यानी एक बच्चा भी पैदा नहीं हुआ, मगर उसकी मौत का वक्त और उसका दिन, किस जमीन में दफन होगा, वो जगह, वो कितना रिस्क खाएगा, काफिर होगा या मोमिन होगा, ये तमाम फैसले हो चुके होते हैं। अब जो उसकी तकदीर में है वो उससे एक दाना भी, या मैं यूं कह दूं कि एक निवाला भी ज्यादा नहीं खा सकता, और जो उसकी तकदीर में है कोई उससे उसका एक निवाला भी कम नहीं कर सकता। तो जब आप मुसलमान हैं और वाकई आप मुसलमान हैं, यानी सिर्फ मुंह से कहने से मुसलमान नहीं होते, जब आपने कहा है कि मैं मुसलमान हूं तो आपको पूरा एक लाइफस्टाइल दिया गया है, नजरियात दिए गए हैं, अकायद दिए गए हैं। मेरा ईमान होना चाहिए कि जो मेरे नसीब में है कोई नहीं ले सकता, और जो मेरे नसीब में नहीं है कोई दे नहीं सकता, तो मैं क्यों किसी को धोखा दूं, और मैं धोखा देकर अपने जायज और पाक माल को हराम क्यों कर लूं। अल्लाह ताला ने फरमाया ना, जो धोखे से लोगों का माल खाते हैं अपने पेटों में आग भरते हैं। तो जो आप खा रहे हैं वो हमारे लिए समझिए कि खैर नहीं है, वो मुसीबत ही मुसीबत है। कोई बहुत कीमती और मजेदार गिजा है, यानी बड़ा महंगा कोई डिश है, मैं आपसे कहूं कि इसमें ऐसे बैक्टीरियाज हैं कि आप खाएंगे तो आपको डायरिया हो जाएगा, या खुदा ना खास्ता आपके किडनीज फेल हो जाएंगे, या आपकी जान ही चली जाएगी, तो आप अच्छे से अच्छा भी छोड़ देंगे। आप नहीं कहेंगे अरे मुझे ये ऐसी डिश तो कहाँ फिर नसीब होगी। आप सोचेंगे नहीं, बेशक होगी, बड़ी लजीज होगी, बड़ी कीमती होगी, बड़ी नायाब होगी, लेकिन मैं इससे बीमार हो जाऊंगा, मुझे अपना नुकसान नहीं करना। तो जब कोई शख्स धोखा देकर माल कमाता और खाता है तो वो दुनिया में भी नुकसान करता है अपना, और अल्लाह सुब्हानहू तआला की नाराजगी भी मोल लेता है। और हराम का एक निवाला जो हमारे पेट में चला जाता है तो 40 दिन तक हमारी दुआ भी कबूल नहीं होती और नमाज भी कबूल नहीं होती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी जगह पर बददियानती करने से या धोखा देने से मना फरमाया। अब डायरेक्टली अगर अनाज में या किसी भी चीज में मिलावट कर रहे हैं, अनाज से मुतालिक तो हदीस मुबारक है, अब आप इसी हदीस का उसूल ले लेंगे और हर मिलावट पे इसको अप्लाई करेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना जो रूटीन का जो विजिट होता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रियासत मदीना में वो दौरा फरमा रहे हैं, देख रहे हैं कि कारोबार कैसे चल रहा है, तो आपने एक दुकानदार के अनाज में हाथ से देखा, वो जैसे बोरियों में आपने कभी देखा होगा डिस्प्ले करके उन्होंने खुला अनाज बेचने के लिए रखा होता है, तो वो ऊपर खुश्क था, और जब आपने नीचे तक हाथ अपना दस्ते मुबारक किया तो नीचे से गीला था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर पर नागवारी के असरात आ गए, यानी आपने इस चीज को पसंद नहीं फरमाया, और आपने फरमाया तुमने गीले हिस्से को छुपाया क्यों है, इसको ऊपर करो ताकि लोगों को पता चले कि ये अनाज गीला भी है।
یعنی آپ اوپر سے اب آج کل آپ فروٹس بھی لینے جائیں یا ویجیٹیبلز بھی لیں، سب سے ڈسپلے پہ خوبصورت چیزیں ہوتی ہیں، اور جب آپ لینے لگتے ہیں تو وہ آپ کو چھوٹی چھوٹی اور خراب سڑی گلی اپنے ہاتھوں سے ڈال کے دیتا ہے. پھر آپ اگر ضد کریں کہ بھائی ہمیں خود ڈالنی ہے تو وہ اس پہ جھگڑنے لگتے ہیں. آپ نے اچھی چیز ڈسپلے کیوں کی؟ ہم تو آپ کی اچھی چیز دیکھ کر آئے تھے، اور جب آپ ہمیں دے رہے ہیں تو آپ ہمیں ناقص چیز دے رہے ہیں. تو ملاوٹ بہت بڑا جرم ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سخت ناپسند فرمایا، اور اس کے اوپر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ناراضگی کی خبر دی. اللہ اکبر. بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ سب سے بہترین امت تو ہم ہیں، اور وہ جارج برنارڈ شاہ نے ایک دفعہ کہا تھا نا کہ دنیا کا بہترین مذہب اسلام ہے اور دنیا کی بدترین جو قوم ہے وہ مسلمان ہے. تو بڑی ہمیں اس پہ بات بری لگی تھی، لیکن سچ یہی ہے کہ دنیا بھر کے غیر مسلم لوگ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، جب ان کے مذہبی تہوار آتے ہیں، وہ ان کے جو فیسٹیول یا ایونٹس وغیرہ جو بھی ہوتے ہیں، اس میں وہ اس طرح سے اسپیشل آفرز دیتے ہیں، ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، سیلز دیتے ہیں، کوئی ریلیف دیتے ہیں عوام کو. اور ہماری بد نصیبی، اچھا اب میں اس چیز کو کلیئر کر دوں، کچھ اسلامی ممالک میں بھی ایسا ہے کہ وہ کچھ ریلیف دیتے ہیں، افطار کا سحر کا انتظام کرتے ہیں. بہت کم ایسے اسلامی ممالک بھی ہیں، مگر میجورٹی میں، اور اسپیشلی اگر آپ دیکھتے ہیں انڈیا پاکستان میں، اور جو ہمارے پاکستانی سپر اسٹور باہر کے ملکوں میں نے دیکھا کہ وہ پرائزز کو شوٹ کر دیتے ہیں قیمتوں کو. اب آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ ماہ رمضان المبارک عبادت، سخاوت، ہمدردی اور ایثار کا مہینہ ہے. روزہ ایثار سکھانے کے لیے تھا کہ تم بھوکے رہو تو تمہیں احساس ہو کہ جو بھوکے ہوتے ہیں ان کی تکلیف کیا ہوتی ہے، جنہیں کھانے پینے کو نہیں ملتا وہ تڑپتے کس طرح ہیں. ہمیں اس ماہ میں پورے 11 مہینے آپ کماتے رہتے، کاروبار کرتے رہتے، یہ تو اللہ سے سخاوت کرنے کا، اللہ سے ڈیل کرنے کا ٹائم تھا. اس میں تو ایک نیکی کا جو فرض کا اجر ہے وہ 70 گنا بڑھ جانا تھا. اس میں تو ایک نفل کا ثواب فرض کی جگہ چلا جانا تھا. اور آپ نے فرمایا کہ اس مہینے میں اپنے ماتحتوں پر، ملازموں پر آسانی کر دو، اور یہ ہمدردی کا مہینہ ہے. اس میں تو ہمیں اسپیشل ڈسکاؤنٹ دینے چاہیے. اور میں ایک جملہ کہتی ہوں کہ یہ کمائی کا مہینہ ہے، تو مجھے لگتا ہے ہمارے جو تاجر ہیں نا، انہوں نے اپنے پیسے کمانے کا سمجھ لیا یہ نیکیاں کمانے کا مہینہ تھا. جب آپ کہتے ہیں نا کمائی کا مہینہ، تو مطلب تھا کچھ کما لو. 11 مہینے تو شرم نہیں کرتے، کم از کم اس مہینے میں تو کر لو. تو جس نے کسی روزہ دار کا روزہ کھلوا دیا، چاہے ایک دودھ کے گھونٹ سے ہو، پانی کے گھونٹ سے ہو، کھجور سے ہو، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو روزہ دار کے برابر اجر دیتے ہیں. یہی سوچ کر کوئی ہمارے مسلمان بھائی یہ احساس کر لیں کہ ہم اس میں چلو پروفٹ تو وہ رکھیں گے، لیکن ہم اپنی قیمتوں کو نہیں بڑھائیں گے. اور یہ بات ہے کہ یہ ہر کسی کو سوچنا پڑے گا. اگر منڈی سے ہی آپ کو چیز اتنی مہنگی مل رہی ہوگی تو آپ کو اپنا پروفٹ ریشو تو رکھ کے ہی بیچنا پڑے گا. تو ہر مسلمان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ خوف خدا کرے. اور میرے خیال سے حکومت کو اس معاملے میں سخت نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ فصل تو اتنی ہی پکتی ہے جتنی 11 مہینے میں پکتی ہے. کیا رمضان مبارک میں فصل مہنگی ہو کر نکلتی ہے وہاں سے؟ آپ کے اس تمام معاملات ویسے ہی رہتے ہیں. تو آسانیاں پیدا کریں تاکہ ہمارے گناہ معاف ہوں، اور ہماری جو حالت ہے اس وقت، کچھ ہم پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ رحمت فرمائے.